हम पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा वेलफेयर प्रोग्राम आज मैं आपके सामने रख रहा हूँ। पैकेज है 2 करोड़ ख़ानदानों के लिए और वो अफेक्ट करेगा तकरीबन 13 करोड़ पाकिस्तानियों को। और ये पैकेज है 120 अरब रुपए का जो फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिल के दे रही है। घी, आटा और दाल, आप दुकान में जाके इस पे 30% आपको डिस्काउंट मिलेगा। हम 30% सब्सिडी दे रहे हैं गवर्नमेंट। कामयाब पाकिस्तान के अंदर हम क्या कर रहे हैं, हमने 1400 अरब रुपए की फंडिंग रखी है इसमें। किसान है तो उसको 5 लाख का कर्जा मिलेगा सूद के बगैर। शहरों के अंदर कारोबार चलने के लिए आपको कर्जा दिया जाएगा सूद के बगैर 5 लाख का। फिर एक ख़ानदान में एक फ़र्द के लिए स्किल ट्रेनिंग करवाई जाएगी ताकि उसको कोई हुनर सीखे। 60 लाख स्कॉलरशिप्स और स्कूल स्टाइपेंड्स ये हम दे रहे हैं और इसमें हम 47 अरब रुपया हम खर्च कर रहे हैं इसके ऊपर। हेल्थ कार्ड, मार्च तक सारे पंजाब के ख़ानदानों के पास हेल्थ कार्ड आ जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक। अभी आप प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का जो कौम से खिताब था उसका मुंतखब हिस्सा सुन रहे थे। आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने एड्रेस टू द नेशन किया, जिसमें जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा 120 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज दिया है। 2 करोड़ ख़ानदान यानी 13 करोड़ अफराद इससे मुस्तफ़ीद हो सकेंगे और रियायती नरखों पर 30% रियायती नरखों पर आटा, घी और दाल मुयस्सर आएगी 6 माह के लिए। इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक कॉन्टेक्स्ट भी बताया कि इंटरनेशनली कोरोना वबा के बायस महंगाई में इजाफा हुआ है और उन्होंने कहा ब्लूमबर्ग कमोडिटी इंडेक्स के मुताबिक 50% हुआ है, पाकिस्तान में ये 9% है। फिर एक इलाकाई तकाबुल भी पेश किया पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश का कीमतों के हवाले से, चाहे वो तेल हो, आटा हो, दालें हो। साथ में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने ये ज़रूर कहा कि पेट्रोल की कीमत बढ़ाना होगी और एंड में जो उनकी सियासी मुखालफीन है उस हवाले से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा कि अगर 2 बड़े ख़ानदान जो पैसा उन्होंने लूटा है अगर वो वापस ले आएँ तो जो अशिया की कीमतें वो आधी कर देंगे। इसी सियाको सबाक के साथ आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमें बहुत खुशी है कि हमें ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर प्लानिंग, डेवलपमेंट एंड स्पेशल इनिशिएटिव्स असद उमर साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आपने हमारे प्रोग्राम दस्तक के लिए वक्त निकाला। एक अच्छा और मुस्बत इकदाम है। 30% आज के इन्फ्लेशन के दौर में रियायती नर्ख पे अगर किचन आइटम्स मिले, यकीनन उससे लोग मुस्तफ़ीद होंगे। असद उमर साहब, मैं चाहूँगा ज़रा लोगों के सवाल ज़रूर बताएगा कि इस पे अमलदारी किस तरह की जाएगी, क्या तरीक़ाकार वज़ा किया जाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ इशूज़ ये है कि पॉलिसी अच्छी भी आ जाए, अगर इम्प्लीमेंटेशन में सही तौर पे इम्प्लीमेंटेशन ना हो पाए तो लोग उससे बैरमन नहीं हो पाते कुल्ली तौर पे। जी असद साहब। जी, इसका जो निज़ाम बनाया गया है जी, वो मुल्क में हज़ारों करियाना स्टोर जो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, शिराकत करेंगे, वो और यूटिलिटी स्टोर्स की कुछ 4000 के करीब जो आउटलेट्स हैं, वहाँ पर जब ये लोग जिनके पास ये कार्ड होगा वो शॉपिंग करने के लिए जाएंगे ये राशन कार्ड के साथ, तो उनको तकरीबन लगभग 30% के करीब जो है वो डिस्काउंट दिया जाएगा, सब्सिडी दी जाएगी हुकूमत की तरफ से। तो आप जाएंगे अपने घर के पास दुकान में जैसे आप खरीदारी करते हैं जी, और वहां पर वो दुकानदार आपको ये डिस्काउंट देगा और उसकी बुनियाद के ऊपर उस दुकानदार को फिर गवर्नमेंट से वो सब्सिडी मिलेगी। अच्छा असद साहब, इस पे एक इशू ये है कि एहसास ने बड़ा अच्छे तरीके से डेटाबेस तो तैयार किया है, लेकिन जो कार्ड्स की फरामी है वो उसके मुताबिकत से नहीं हो पा रही। तो मैं जानना चाहूँगा, ज़ाहिर बात है अगर लोगों ने, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने पैकेज अनाउंस किया तो लोग उस वक्त ही मुस्तफ़ीद होंगे जब हर किसी के पास वो कार्ड होगा। तो इस अमल को आप समझते हैं इस पर तेज़ी लाने की भी ज़रूरत है ताकि जो मुस्तकीन हैं उन तक कार्ड तो हो? जी बिल्कुल है, और ये कल इसके ऊपर काफ़ी तफसील से बात भी हुई थी और ये भी पॉसिबिलिटी है कि वो शुरू कर दिया जाए कार्ड होने से पहले ही और शनाख्ती कार्ड के आपके नंबर के साथ, लेकिन कोशिश यही है कि कार्ड जो है वो बर वक्त मुहैया कर दिए जाएं, लोगों तक कार्ड पहुंच जाएं। सर, जो मिडिल क्लास है, मैं जानना चाहूँगा, मिडिल क्लास बुरी तरह इफेक्ट हो रही है इस इन्फ्लेशन से। आप समझते हैं कि उनके लिए भी कोई अलहदा से पैकेज हो, क्योंकि ये तो मेरे ख्याल में मोस्ट वनरेबल जो खत गुर्बत से नीचे लोग बस रहे हैं उनके लिए ये फैसिलिटी है? नहीं अनवार, ये सिर्फ उनके लिए नहीं, ये तो 53% घराने जो पाकिस्तान के हैं, जिसके अंदर जाहिर है मुतवस्सित तबका भी एक बड़ा हिस्सा उसका आता है, कम से कम लोअर मिडिल क्लास तो सारी उसके अंदर कवर होती है। ये वो लोग नहीं हैं जो सिर्फ जो इस वक्त एहसास की जिनके पास जाती है एहसास कफालत प्रोग्राम के जरिए। अच्छा, वो जो टोटल बनता है खानदान, आपको पता है कि ट्रेडिशनली तकरीबन
5 ملین 50 لاکھ کے قریب خاندانوں کو لگ بھگ وہ دیا جاتا تھا. اور یہ جو ہے یہ 1 کروڑ 20 لاکھ خاندان ہیں, تقریباً 13 کروڑ لوگ ہیں, نصف سے زیادہ آبادی ہے پاکستان کی. ٹھیک ہے. اسد صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جو اس وقت قیمتیں ہیں اشیاء خوردنوش کی وہ کافی زیادہ ہوئی ہوئی ہیں, تو 30% اس میں کمی واقعہ ہو جائے وہ تو ایک اچھی بات ہے, لیکن اس پہ جو ریاکشن آ رہا ہے میں اس لیے آپ کے سامنے رکھوں گا کیونکہ آپ ہی میرے ساتھ ایکسکلوسیولی ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے تو اس کو ایک جوک قرار دیا. انہوں نے کہا گھی کی قیمتیں 3 سال میں 108% بڑھی, ٹویٹ کیا ہے. آٹے کی قیمت 50% بڑھی, گیس کے نرخ 300% بڑھے ہیں, اور کہا ٹو لٹل اینڈ ٹو لیٹ. آپ کیا تبصرہ کریں گے اس پہ؟ اچھا, وہ بلاول کی جو اچھی بات ہے کہ ان کے سارے اس قسم کے پاکستان کی عوام سے کے بارے میں تجزیے ہوتے ہیں, تبصرے ہوتے ہیں, وہ انگریزی کے اندر ہوتے ہیں, تو وہ پھر ان کی انگریزی نہیں بولتی. اس وقت پاکستان میں شرح افراط زر جو ہے وہ بڑھی ہوئی ہے, ساری دنیا میں بڑھی ہوئی ہے. وزیر اعظم نے بڑی تفصیل سے اس کی بات بتائی, دنیا عالمی مقابلہ بھی تقابل کر کے بتایا, جو خطے کے اندر صورتحال ہے وہ بھی بتائی. لیکن ہم تو اس 9% کے اوپر بھی وزیر اعظم نے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ایک پیکج, ریلیف پیکج جو ہے وہ اناؤنس کیا آج. آپ کو پتا ہے یہ تو ریکارڈ کا حصہ ہے کہ 20% سے بھی زیادہ تھی, تقریباً 25% افراط زر پہنچ گئی تھی پیپلز پارٹی کی حکومت کے اندر, جو آخری حکومت ان کی آئی ہے. تو اس وقت تو کوئی 1 روپے کا بھی ریلیف پیکج نہیں آیا تھا. تو یہ تو پاکستان کی تاریخ کا یہ ریکارڈ کا حصہ ہے کہ پاکستان میں پہلی دفعہ افراط زر نہیں ہوئی, لیکن یہ پہلی دفعہ کسی وزیر اعظم نے اتنا بڑا ریلیف پیکج اناؤنس کیا ہے کہ وہ جب عالمی منڈی میں قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے جب افراط زر ملک میں آیا تو اس کے عوام کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے, ان کی مشکل کو سمجھتے ہوئے ایک اتنا بڑا ریلیف پیکج اناؤنس کیا. اچھا, میں اسد صاحب یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کیونکہ ہم جب اپنے ڈسکشنز کرتے ہیں تو اس میں بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تقابل کیا جائے انڈیا بنگلہ دیش سے, تو وہاں پر قیمتیں ہم سے زیادہ ہیں, چاہے وہ پیٹرول ہے, آٹا ہے, دال ہے, لیکن وہ کہتے ہیں پر کیپیٹا انکم ان کی ہم سے زیادہ ہے, آمدنی ہماری کم ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جب آمدنی کے ذرائع کو بڑھانے سے ہی زیادہ بہتر طور پر انفلیشن کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا؟ اچھا, پہلی بات تو یہ کہ ان کے اور ہمارے جو پر کیپٹا انکم کا فرق ہے, فیکس آمدنی کا جو فرق ہے وہ تھوڑا تھوڑا ہی فرق ہے. وہ ایسا نہیں ہے کہ بنگلہ دیش اور انڈیا کی فیکس آمدنی پاکستان سے بہت زیادہ ہے, تھوڑا سا فرق ہے اس کے اندر. لیکن ان دونوں ممالک کے اندر غربت کی سطح سے نیچے رہنے والے لوگ جو ہے پاکستان سے زیادہ ہیں. غربت وہاں زیادہ ہے, اور جن لوگوں نے ان ممالک میں جانے کا ان کو موقع ملا ہے تو وہ تو نظر آتی ہے وہاں پر غربت جس حد تک ہے. تو ہم تو غریب کی پروٹیکشن کی بات کر رہے ہیں. اگر وہاں پر بھارت میں, جس میں کوئی شک نہیں ہے, ان کے بہت بڑے بڑے ڈالرز کے اندر ارب پتی لوگ ہیں جس کے مقابلے کے کوئی پاکستان میں نہیں ہے, تو اس سے فیکس آمدنی بھی بن جاتی ہے. لیکن ایک عام آدمی جو ہے, اور جیسے میں نے کہا یہ بھی آپ تقابل کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ سطح غربت سے نیچے رہنے والے بنگلہ دیش میں اور انڈیا میں دونوں میں پاکستان سے زیادہ لوگ ہیں. جی, کرنسی ان کی اسٹرانگ ہے. اسد صاحب میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گا کیونکہ ڈالر اور روپے کی گراوٹ جو تھی اب تو ذرا اس میں بہتری آئی ہے, 6 روپے نے گین کیا ہے, لیکن اس کا بھی تقابل لوگ کرتے ہیں. وہاں پر پاکستان میں 169 روپے ہے, بتایا جاتا ہے بھارت میں 75 روپے ہے انڈین کرنسی, اور بنگلہ دیش میں 85-84 ہے. تو سر اس کا امپیکٹ نہیں پڑتا آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, یہ وہ ایکسچینج ریٹ ایک کمپلیکس سبجیکٹ ہے, لیکن یہ صرف میں آپ کو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ایکسچینج ریٹ اس بات کی نشاندہی نہیں کرتا کہ معیشت جو ہے وہ سٹرونگ ہے یا کمزور ہے. جی. اور اس کی جو سب سے اچھی مثال ہوتی تھی جاپان, جس وقت, اب تو ان کی پھر بھی شرح نمو ذرا کم ہو گئی ہے پچھلے کچھ 10-12 سال سے, لیکن آپ اگر اٹھا کے دیکھیں 80 دہائی کے اندر دنیا میں سب سے زیادہ تیزی سے ترقی کرنے والا ملک اور آمدنی سب سے زیادہ, ان کا ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ امریکہ کے $1 کے مقابلے میں کچھ 100 روپے کا ین ہوتا تھا. اور یہ اس وقت کی بات ہے جب پاکستان کا روپیہ جو ہے وہ 17 روپے, 18 روپے اور 20 روپے ہوتا تھا ڈالر. تو پاکستان کی جو کرنسی تھی وہ جاپان سے بہت زیادہ اسٹرانگ تھی, لیکن جاپان کی معیشت ہم سے 1000 گنا بہتر تھی. تو وہ کوئی مقابلے کا وہ نہیں, اگر زیادہ ہو, اگر ڈالر کی روپے کی گراوٹ قدر کم ہو تو آپ امپورٹ کرنے میں زیادہ چیز مہنگی ہمیں نہیں پڑے گی سر؟ نہیں, وہ آپ جو ہے وہ چینج جو ہوتا ہے نا, ایبسولوٹ لیول جو ہے اس سے فرق نہیں پڑتا, جو اس میں تبدیلی آتی ہے اس سے ضرور فرق پڑتا ہے. اور اگر آپ پچھلے 1 سال سے ابھی تک کا
जायजा लें तो पाकिस्तान का रुपया जो है वो एक साल पहले कोई 165, 166, 67 रुपए की सतह के ऊपर था डॉलर की, और इस वक्त वो 170 रुपए है। तो एक्चुअली तो पिछले एक साल के अंदर अगर आप देखें तो पाकिस्तान की करेंसी के अंदर डिवैल्यूएशन बहुत कम हुई है। पहले चंद माह के अंदर रुपया मजबूत हुआ और उसके बाद पिछले चंद माह के अंदर रुपए में कमजोरी आई और वो 175 तक पहुंच गया। अब दोबारा से बढ़ के को 4.5 रुपए की बेहतरी होके 170 के करीब पहुंचा हुआ है। और इस 12 महीने के सफर ऊपर नीचे जाने के सफर में जो मजमूई तौर पे जो फर्क आया है वो तो कुछ 5% का भी फर्क नहीं है। अच्छा सर, वज़ीर आज़म साहब ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का भी इंदिया दिया है। ज़ाहिर बात है कि पैमाना जो है वो फिर जांचा जाता है। मैं आपसे जानना चाहूँगा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने बिल्कुल ठीक कहा जो उन्होंने मुकदमा पेश किया कि इंटरनेशनल हम इंपोर्ट करते हैं पेट्रोल और इंपोर्टिंग कंट्रीज़ में हमारी तेल की कीमतें कम हैं, लेकिन जब आप लोग अपोजिशन में थे तो उस वक्त जब कीमतें बढ़ती थी उस वक्त आप लोग का जो मौक़िफ़ था वो क्या यही था या इससे बरक्स था? मैं इसलिए जानना चाहूँ क्योंकि पैमाना एक फिर होना चाहिए जब अपोजिशन में हो या हुकूमत में हो। 100% यही होना चाहिए, और ये गलती मुर्तजा वहाब कर चुके हैं मेरे साथ। अच्छा, उन्होंने भी ट्वीट की थी रात को, शायद वो सोच रहे थे कि मुझे पता नहीं चलेगा ट्वीट का, वो किसी ने मुझे फौरन बता दिया और उसके अगले 24 घंटे उनको खिफ़त उठानी पड़ी थी कि पहले क्या बात करते थे और अब क्या बात करते थे। वो ट्वीट मैंने लगा दी थी कि मैंने ट्वीट क्या की थी। मैंने ये ट्वीट की थी जनाब, उस वक्त पेट्रोल के ऊपर टैक्स जो है वो 52% टैक्स लगाया हुआ था जी। और डीजल वाली उनको ट्वीट नहीं मिली, डीजल पे 101% टैक्स लगाया हुआ था। इस वक्त जो टैक्स है वो आधे से भी कम है उससे। जो तेल की कीमत होती है उसके दो हिस्से होते हैं, एक आलमी मंडी से जो खरीद कर पाकिस्तान लाता है उस पर हुकूमतों का कोई कंट्रोल नहीं होता, दूसरा टैक्स होता है जिसके ऊपर हुकूमत का कंट्रोल होता है। जो टैक्स हम लगा रहे हैं, जो उनकी हुकूमत में, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में उनके कंट्रोल की चीज थी, और जो टैक्स हम लगा रहे हैं उसकी बात हो रही थी जनाब। 52% टैक्स था उस वक्त, इस वक्त निस्फ से भी कम है। ऑन एयर कह रहा हूं, अगर आप चेक करना चाहते हैं और तस्दीक करना चाहते हैं तो मेरी जरूर कर दीजिए। ठीक है, अब मुझे ये बताइएगा कि पीपल्स पार्टी के दौर में नून लीग को तो ये उनकी गुड लक रही कि इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोलियम प्राइसेस उतनी नहीं बढ़ी। पीपल्स पार्टी के दौर में जो ब्रेंट ऑयल की प्राइस थी वो $100 के करीब भी गई। मैं आपसे इसलिए जानना चाहूँगा कि सवाल लोगों के अज़हान में आता है, अब $85 पर बैरल है, तो सर उस वक्त कीमत जो है वो 138 नहीं थी, अब 138 129 है। ये एक्सचेंज रेट की वजह से है? मैं 85 80 से 85 एक्सचेंज रेट था, इस वक्त 170 एक्सचेंज रेट है। इस वजह से अगर उस वक्त 80 रुपए कीमत थी और मैं सिर्फ एक्सचेंज रेट बदल दूं तो आज 160 रुपए हो जाएगी। तो जैसे मैंने कहा कि मुख्तलिफ फैक्टर्स होते हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर कीमत का तयन किया जाता है। उसमें जो फैक्टर हुकूमत के बराह रास्त कंट्रोल में है वो होती है कि टैक्स की शरह आपने उस पर कितनी लगाई दी है, और वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। ठीक है सर, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि अपोजिशन जो महंगाई के खिलाफ एहतजाज कर रही है, अगर दो बड़े खानदान अपने चोरी का पैसा वापस ले आए तो अशिया की कीमतें आधी कर दूंगा। सर ये तो आप लोगों का इंतखाबी नारा था ना कि आप लोगों ने उनके पैसे निकलवाने थे जो मुबैना करप्शन के थे। अब वो अगर खुद से आप समझते आज खुद अपने पैसे वापस ले आएंगे, ये आपकी एंटी करप्शन ड्राइव पे एक सवालिया निशान नहीं? अरे हमारी एंटी करप्शन ड्राइव को तो पता नहीं कितना सवालिया निशान है कि नहीं है, लेकिन जाहिर है हमारा जो इदारा इस वक्त बना हुआ है, जिसके पास ये इख्तियार भी है और जिसकी जिम्मेदारी भी है सियासतदानों की करप्शन कंट्रोल करने का, वो नैब है जी। और वो इदारा इसी तरीके से उसका कानून साजी की गई है। जो दुरुस्त बात है कि वो इंतजामिया के या हुकूमत के कंट्रोल में ना हो, क्योंकि उसने हुकूमत पे तो नजर रखनी है। वो लोग जो हुकूमत चला रहे हैं या जिन्होंने हुकूमत चलाई है उन्हीं के ऊपर नजर रखने के लिए नैब बनाया गया है जी। तो ये जो इख्तियार है, तमाम ताकत जो है इस वक्त नैब के पास है। हमें भी बड़ी फ्रस्ट्रेशन है, वजीर आजम को भी बड़ी फ्रस्ट्रेशन है कि वो नहीं कामयाब हो सके। हो सकता है उनकी भी कोई मजबूरियां हो जिसकी वजह से वो नहीं कामयाब हो सके, लेकिन ये इख्तियार हुकूमत के पास है नहीं। सर शहबाज शरीफ साहब तो कह रहे हैं वो इंटरनेशनल सादिक और अमीन बन गए हैं जब से उनको ब्रिटिश इंक्वायरी ने ये क्लियर सर्टिफिकेट दे दिए, क्लीन चिट दे दी है। तो फिर मैं इसलिए आपसे जानना चाहूंगा, वो तो इस चीज को आप, और जरदारी साहब भी जो है वो कहते हैं नथिंग इज प्रूवन अगेंस्ट मी। वो बड़ी खैर उनके खिलाफ तो केसेस के अंदर कन्विक्शंस भी हो चुकी हैं, उसके बाद भी वो कहते
اپنے شہباز شریف صاحب کو میں اتنا الاؤنس ضرور دے سکتا ہوں کہ جس وقت جوڈیشل کمیشن کا بھی اعلان کیا تھا، کیونکہ وہ فیصلہ شروع میں انگریزی میں تھا تو وہ ذرا دیر بعد سمجھ میں آیا تھا ان کو وہ آپ ان کی ایف سی اے کی رپورٹ پڑھ لیں، اس کا کوئی تعلق ہی نہیں اس سے کہ شہباز شریف صاحب تھے یا نہیں تھے، نہ اس کا کوئی تعلق تھا کوئی جو تحریک انصاف کی حکومت نے ان کے اوپر جو کیس بنائے تھے، وہ صرف اس بات کا تھا ایک ٹرانزیکشن ہوئی تھی، اس ٹرانزیکشن کے اوپر یہ فیٹف کا گلوبل طریقہ کار ہے، پاکستان میں بھی ہم یہ کرتے ہیں، ایک ایس ٹی آر جنریٹ ہوتی ہے سسپیشس ٹرانزیکشن رپورٹ، جی وہ خود ہی ایف سی اے نے سسپیشس ٹرانزیکشن رپورٹ ڈکلیئر کیا، اس کی انویسٹیگیشن کی، اس میں ان کو کوئی پروف نہیں ملا، سو اس ایک ٹرانزیکشن کی بات تھی، اس کا میاں صاحب کے صادق اور امین ہونے سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ سر انرجی کرائسس میں بھی آپ کے ضرور میں کومنٹس چاہوں گا، پرائم منسٹر صاحب نے کہا گیس کا کرائسس جو ہے وہ ایمرج کر سکتا ہے، میڈیا پہ اس پہ بہت زیادہ ڈیبیٹ بھی ہو رہی ہے، ساتھ میں الیکٹریسٹی بلز، اب تو ویسے آج نیپرا نے ایک اچھی بات یہ کہ جو آپ لوگوں نے وہ پیکج دیا ہے رعایتی پیکج، میرے خیال میں آج سے انہوں نے اس کو انفورس کر دیا کہ اگر لوگ بجلی استعمال کریں گے تو ان کو رعایتی نرخ ملے گا۔ سر یہ انرجی کرائسس کا آپ سمجھتے ہیں اس کا کیا سدباب کیسے ممکن ہے، کیونکہ اس سے بھی بہت زیادہ انفلیشنری ٹرینڈز بڑھتے ہیں، لوگوں کی پاکٹ میں بڑے ہیوی پڑتے ہیں یہ بجلی اور گیس کے بلز؟ جی بالکل، اس وقت جو ہے عالمی منڈی کے اندر ایک بہت بڑا انرجی کا بحران آیا ہوا ہے، جی اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایسی صورتحال ہے کہ یورپین ممالک جو ہیں وہاں پر پیٹرول نہیں مل رہا، لندن کے اندر لائنیں لگی ہوئی تھی، پیٹرول اسٹیشن میں پیٹرول نہیں تھا، جرمنی میں بجلی کی شارٹیج ہوئی ہوئی ہے، چائنا میں شارٹیج ہوئی ہوئی ہے، امریکہ جو خود کفیل ہے انرجی کے اندر وہاں پہ پرابلمز آ رہے ہیں، تو ایک بہت بڑا گلوبل کرائسس اس وقت کھڑا ہوا ہے، اور اس کی لپیٹ میں بالکل پاکستان بھی آیا ہوا ہے، اور کوشش ظاہر ہے پوری کی جا رہی ہے کہ کم سے کم اس کو اثر انداز ہونے دیا جائے پاکستان پہ۔ ابھی تک ہم پر وہ منفی اثرات نہیں پڑے جو ہم نے بہت بڑے بڑے ممالک، طاقتور ممالک میں دیکھے ہیں، لیکن ایک حد تک وہ اثر انداز ضرور ہوگا۔ اور پیٹرول کی قیمت کا بھی جو پرائم منسٹر نے جو کہا، آج سے 6 ماہ پہلے جو صورتحال تھی، میں نے وہ بڑی تفصیل سے ایکسپلین کیا تھا اپنی پریس کانفرنس کے اندر بھی، جی جیسے عالمی قیمتیں بڑھنی شروع ہوئیں تو عوام کو اس کے پورے افیکٹ سے بچانے کے لیے وزیر اعظم متواتر فیصلے کرتے گئے اور وہ ٹیکس کٹ کرتے ہی چلے گئے، اور ایک وقت تو یہ صورتحال آئی تھی کہ جو پیٹرولیم لیوی ہے وہ 0 ہو گئی تھی اور سیلز ٹیکس بھی کم کیا ہوا تھا، تو وہ اور اس امید کے اوپر کہ شاید اچھا یہ اگر تھوڑے عرصے چلے گی اور اس کے بعد نیچے چلی جائے گی تو پھر اس کو بحال کر دیں گے، لیکن کیونکہ اب وہ نیچے نہیں آ رہی عالمی منڈی کے اندر قیمت، اور بلکہ یہ آج ہی میں رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ شاید $100 سے بھی اوپر چلی جائے، جی تو پھر وہ آئی ایم ایف کا تقاضا یہ تھا کہ آپ اپنے ٹارگیٹس نہیں میٹ کر سکیں گے، اور آپ نے یہ جو ٹیکس کم کیا ہے اس کو بتدریج آپ کو واپس لے کر آنا۔ سر آج پرائم منسٹر صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو معاشی اشاریے ہیں وہ صحیح سمت پہ چل رہے ہیں، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ میں اضافہ ہو رہا ہے، ایف بی آر کے ٹارگیٹس میٹ ہو رہے ہیں، آئی ٹی سیکٹر فلرش کر رہا ہے، 75% اس سال اضافہ اس میں بڑھوتی ایکسپیکٹڈ ہے، ایگریکلچر سیکٹر میں 1100 ارب روپے گئے، لوگوں نے موٹر سائیکل زیادہ خرید لیے، ٹریکٹر زیادہ ہو گئے۔ سر میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ یہ اچھے معاشی اشاریے ہیں، آپ چونکہ عوامی نمائندہ ہیں، لوگوں کی نفس پہ آپ کا ہاتھ ہے، آپ سمجھتے ہیں پیپل آر بیٹر آف ٹوڈے دین ان 2018؟ آج لوگ بہتر اپنے آپ کو فیل کر رہے ہیں؟ سر پہلی بات تو یہ جو ساری چیزیں پرائم منسٹر جن کا ذکر کر رہے تھے وہ پاکستان کے عوام ہی خرید رہے ہیں، یہ کوئی را کے ایجنٹ یا اسرائیل والے نہیں خرید رہے، تو موٹر سائیکلیں اگر خریدی جا رہی ہیں تو پاکستانی خرید رہے ہیں، اگر سیمنٹ خرید کے کنسٹرکشن کر رہے ہیں تو وہ پاکستانی کر رہے ہیں، تو اس کا ظاہر ہے براہ راست جو بینیفیشری ہے یا براہ راست جو اس کا حصے دار ہے وہ پاکستان کی عوام ہے۔ اس سارے تجزیے کے اندر ایک چیز جو ہے نا، میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں، لیکن ایک چیز جس کو بالکل ہم بھلا دیتے ہیں وہ یہ اس طریقے سے تجزیہ کیا جاتا ہے کہ باقی دنیا میں کچھ ہو ہی نہیں رہا، باقی دنیا ایک ایسے بحران سے گزری ہے جو صدی کے اندر ایک دفعہ آتا ہے، اور وہ کووڈ تھا۔ پہلے اس کی جو صورتحال اس کی وجہ سے پیدا ہوئی وہ آپ نے دیکھا، دنیا کی بڑی بڑی معیشتیں بیٹھ گئیں، الحمدللہ پاکستان کی معیشت میں پچھلے سال 4% اضافہ ہوا، اس سال اس سے بھی زیادہ اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ اب اگر مہنگائی آئی، جیسے میں نے کہا کہ وہ مہنگائی تمام دنیا کے اندر آئی، چاہے یورپ ہو، امریکہ میں ہو، 25 30 سال کی بلند ترین سطح پہ افراط زر پہنچ گیا، پاکستان میں نہیں ہوا، پاکستان میں تو اس سے 2 گنا سے زیادہ افراط زر آج سے صرف 10-12 سال پہلے ہو چکا ہے۔ تو
دنیا ایک بحرانی کیفیت سے گزر رہی ہے. جو پینڈیمک آیا کورونا کا, اس قسم کا عالمی چیلنج ایک صدی کے اندر نہیں دیکھا گیا تھا. اس تناظر کے اندر آپ نے دیکھنا ہے کہ باقی دنیا کے مقابلے میں کیا ہو رہا ہے, پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. اب 2018 میں براہ راست ایک کامنٹ کرتا ہوں. جی دیکھیں, یہ جو ہم بولتے ہیں نا کہ ایک مصنوعی چیز کو کچھ عرصے کے لیے آپ نے سیاسی مفاد کے لیے روکا ہوا تھا, اور اس کے بعد وہ بالکل ایسا تھا کہ جس طریقے سے آپ اسٹیرائڈ دے کے کسی ایتھلیٹ کو طاقتور بنا دیں, وہ فی الحال بڑا طاقتور نظر آتا ہے اور اینڈ میں اس کو کینسر ہو جاتا ہے خدا نخواستہ, اور وہ مر جاتا ہے. یہاں پر اس کینسر کی تشخیص اسد عمر نے یا عمران خان نے نہیں کی, وہ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل نے کی. جیسے ہی ان کے پرائم منسٹر اور فائنانس منسٹر بدلے, انہوں نے کہا کہ یہ جو پالیسیاں ہم اپنا رہے ہیں اس سے تو تباہی ہونے جا رہی ہے. اور میں بار بار لوگوں کو یاد دلاتا ہوں, 105 روپیہ تھا ڈالر جی دسمبر 2017 میں, اور صرف 7 ماہ کے بعد وہ 127 روپے پہ پہنچا ہوا تھا. 20 روپے گرا تھا ڈالر. جو پالیسی ڈسکاؤنٹ ریٹ تھے اسٹیٹ بینک کے, وہ انہوں نے بڑھانے شروع کر دیے تھے. یہ تمام چیزیں جو تکلیف دہ عمل ہوتا ہے, لیکن جب معیشت بالکل آئی سی یو میں پہنچ جائے تو یہ کرنے پڑتے ہیں. تو یہ سٹیپس تو شاید خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل نے اٹھانے شروع کر دیے تھے. یہ تو تحریک انصاف کی حکومت سو لوگ مشکل سے گزرے, اور وہ اس لیے مشکل سے گزرے کیونکہ سیاسی فوائد کے لیے, شارٹ ٹرم بینیفٹ کے لیے تباہ کن اکنامک پالیسیز اپنائی گئیں, اور اس کا نتیجہ بے سب نے دیکھا. سر, یہ جو آپ نے بالکل ٹھیک ہے, آپ اور آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی, اور آپ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں سی او سی کے سربراہ کی حیثیت سے. کووڈ میں پاکستان نے ایک بہتر طور پہ پرفارم کیا, اللہ تعالیٰ کی مہربانی بھی رہی. تو سر, یہ سلسلہ کب تک اسد صاحب ٹورڈز دی اینڈ اس طرح کی جو سکڑی ہوئی اکانومی ہے اور جو لوگوں کے لیے مہنگائی جو ہے ایک بہت بڑا ایشو بن گیا ہے, جو کہ جینون ایشو ہے, سر یہ حالات کب تک بہتری کی طرف بڑھ سکتے ہیں؟ آپ اس حوالے سے کوئی اگر آپ کے پاس دنیا میں جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اس کا مکمل اثر ہے کووڈ کے بعد سے, پہلے ڈیمانڈ کولیپس کر گئی, پھر جب واپس آئے تو یہ سپلائی شارٹیجز ہو گئی, یہ اگلے سال کے وسط تک جا کے نارملائز ہوگی سچویشن. تو آپ اسی لیے جب میں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی تو اس وقت بھی کہا تھا کہ اگلے 3 سے 4 ماہ تو یہی لگتا ہے کہ افراط زر ایک اونچی سطح کے اوپر رہے گی, اور اس کے بعد اس کے اندر بہتری شاید آنا شروع ہوگی. جو عالمی ماہرین ہیں ان کا آپ سمجھ لیں کہ تقریباً تجزیہ یہ ہے زیادہ تر کا کہ 2022 کے وسط میں جا کے ایک نارمل گلوبل اکانومی کی طرف یا عالمی معیشت کی طرف ہم جائیں. بہت بہت شکریہ اسد عمر صاحب, وفاقی وزیر برائے پلاننگ اسپیشل انیشیٹو ہم سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے اپنا انالیسس دیا جو آج پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے اناؤنسمنٹ کی تھی. اس کے بعد ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد آئیں گے. ذرا ایگریکلچر اکانومی کے حوالے سے ضرور گفتگو کر رہے ہوں گے. پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کامیاب پاکستان کی پروگرام کے حوالے سے قرضوں کی بھی بات کی اور کسانوں کے حوالے سے بھی گفتگو کی. کتنا ہمارے ایگریکلچر میں 1100 ارب روپے کیا ہے, اس سے کتنی ہماری کسان کی زندگی بہتر ہوئی ہے, کتنی مضبوطی, سب کچھ ہم گفتگو کر رہے ہوں گے سید فخر امام صاحب سے. ایک وقفے کے بعد وقفہ لے لیجیے.
क्या गुफ्तगू के आदाब को टीवी टॉक शोज और मिड ब्रेक्स बेहतर या बदतर कर रहे हैं? देख कर बताइए। आज के हालात हाजरा पर माजी के कल और मुस्तकबिल का कल का उतना ही या ज्यादा असर होता है? आप जांच कर बताइए। मुकालमा होगा, गुफ्तगू होगी, शोर नहीं, हंगामा नहीं, ब्लेम गेम नहीं, बातचीत जिम्मेदारी के साथ। देखिए जावेद जब्बार और हुमा बकाई के साथ मुकालमा हर हफ्ता और इतवार रात 10:05 सिर्फ PTV न्यूज पर। भर में डेंगू वायरस फिर से सर उठाने लगा है, इसलिए एहतियात लाजिम है। डेंगू की अलामात में तेज बुखार, जिल्द पर खारिश, जिस्म पर सुर्ख धब्बों का नमूदार होना, आंखों, सर और जोड़ों में दर्द महसूस होना, उबकाइयां और कै डेंगू बुखार की अलामात हैं। अगर किसी शख्स में अलामात पाई जाएं, तो फौरन डॉक्टर से रुजू किया जाए। डेंगू से बचाव। डेंगू बुखार से बचाव के लिए शहरी एहतियाती तदाबीर करते हुए घरों में मच्छरदानी के अलावा मच्छरमार स्प्रे और लोशन का इस्तेमाल करें, जबकि इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखें, पानी को खुली जगह पर जमा ना होने दें। डेंगू से बचाओ, एहतियात अपनाओ। कुरानी आयात और अहादीसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम हम सब पर फर्ज है। ताज़ीरात पाकिस्तान के सेक्शन 295B के तहत कुरान पाक की तौहीन काबिल सजा जुर्म है, जिस पर उम्र कैद की सजा हो सकती है। इसको गंदगी या रद्दी में ना फेंका जाए। वेलकम बैक व्यूअर्स। हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है फेडरल मिनिस्टर फॉर फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च सैयद फ़खर इमाम साहब ने, और उनसे गुफ्तगू करेंगे और हम इनसे जानेंगे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो 120 अरब रुपए का रियायती पैकेज दिया है, बिलखसूस 3 जो किचन आइटम्स हैं उस पर 30% कम पैसों पे चीज़ें मिलेंगी, उसके इम्पैक्ट के हवाले से मैं तो सबसे पहले बहुत शुक्रिया फ़खर इमाम साहब कि आपने हमें ज्वाइन किया। मैं चाहूँगा ज़रा हमारे व्यूअर्स को बताइएगा आपकी नज़र में इसका इम्पैक्ट क्या होगा। बहुत अच्छा एक खुशाइंद इकदाम है, इम्प्लीमेंटेशंस के इश्यूज आते हैं पाकिस्तान में हमेशा की तरह, लेकिन अगर हम टू स्टार्ट विद 13 करोड़ लोग जो है इससे मुस्तफ़ीद होंगे, इसके इम्पैक्ट को आप किस तरह देखते हैं? देखिए जी, बुनियादी तौर पर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो आज ये एक प्रोग्राम कौम के सामने पेश किया, इसका जो साइज़ है, स्कोप है, शायद इतना वसी प्रोग्राम इतने शॉर्ट पीरियड में पहले टारगेटेड तरीके से नहीं दिया गया जी। और ये जो आपने बताया कि जो 3 एसेंशियल आइटम्स हैं, आटा, खुर्दनी, तेल और दाल, उसके लिए जो तकरीबन 30-31 हज़ार सैलरीड या जिनकी इनकम लेवल्स वो होंगे, उससे कम को टारगेट करने की कोशिश की गई। उससे जो मेन बात ये है कि जो डेटा कलेक्शन पिछले 3 साल से हो रही थी, क्योंकि मैं पढ़ भी रहा था इंटरनेशनल इकोनॉमिस्ट में, और मेन एडिटोरियल उसका यही आ रहा था कि दुनिया में बहुत से इकोनॉमिक फ़ैसले पिछले 15-20 साल में ऐसे किए गए जो कि बाद में उन्होंने सोचा शायद उस हद तक सही नहीं थे। तो ये जो पाकिस्तान ने, वो भी डेटा के ऊपर बात कर रहे थे। तो आज मैं ये समझता हूँ कि अगर ये डेटा जिस तरीके से कहा गया कि असास ने तकरीबन तमाम मुल्क का एक डेटा इकट्ठा कर लिया, 22 करोड़ हमारी पॉपुलेशन है, जिसमें से 2 करोड़ ये दे रहे हैं टारगेटेड, और अगर उसको हम 6.5 से मल्टीप्लाई करें तो वो 13 करोड़ फैमिली बन जाती है। तो ये इसका मकसद एक ही है कि जिन लोगों की मयार ज़िंदगी, लेवल ऑफ इनकम 31,000 से तकरीबन कम है, वो उनको ये दिया जाए
اور ان کی جو روزمرہ زندگی ہے اس میں آسانی پیدا کرے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیورلی فرام اے ہیومنیٹیرین پوائنٹ آف ویو اگر اس طرح آپ دیکھنا چاہیں, یہ ایک بہت ہی وسیع اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے میرا خیال میں یہ ایک بہت ہی خوش آئند پیش رفت. اب سر میں تھوڑا سا آپ سے جاننا چاہوں گا, چونکہ آپ میرے ساتھ ایکسکلوسیو ہیں, میں اپوزیشن کو بھی سن رہا تھا, اس پہ شوز میں بات ہو رہی تھی. وہ کہتے ہیں کیونکہ آپ کا سبجیکٹ ہے کہ جو گندم ہے, چینی ہے, یہ پاکستان امپورٹ نہیں کرتا. پاکستان جو ہے سیلف سفیشینٹ ہے اس حوالے سے, اگرچہ اس طرح نہیں رہا آبادی کے تناسب سے, لیکن میں آپ سے جاننا چاہوں گا اس کا امپورٹڈ انفلیشن سے کیوں کر اس پہ امپیکٹ آ رہا ہے. یہ تو ہم درآمد نہیں کرتے, یہ کیوں کر اتنی زیادہ ان کی قیمتیں ہوش ربا ہو گئی ہیں. دیکھیے جی 2 سال جو پچھلے گئے ہیں وہ اس میں دو اگر ہم موازنہ کریں پچھلے دور سے, وہ ایک ہی میجر ایشو ہے کہ اس وقت جب یہ قیمتیں کم تھی, 1300 تھی, 1350 تھی تو پر 40 kg, اس وقت بین الاقوامی قیمتیں کم تھیں. ٹھیک. تو جو آپ یہاں پیدا کرتے تھے, اور آپ نے دیکھا 4-5 سال ہمارے پاس یہاں وافر گندم بھی تھی اور وہ پروکیور بھی کرتی تھی صوبائی حکومتیں, زیادہ کچھ وفاق بھی کرتی تھی, تو اس کا کوئی یہ نہیں تھا کہ یہاں سے اکٹھی کر کے اور اس کو پھر باہر کہیں بھیج سکے, کیونکہ ایک دانہ نہیں چاہتا تھا کوئی لینے کے لیے تیار نہیں. جب ان کو 1100 کی ورلڈ اکانومی میں ملے گی, کیوں؟ یہ پچھلی مرتبہ ہوا کہ جب یہ 2 دسمبر 2019 سے ایک دم انٹرنیشنل پرائسز بڑھ گئی. پھر آپ نے دیکھا کہ بیکاز آف کرونا, اس سے پہلے ہی بڑھ گئی, اس سے پہلے 5 ماہ پہلے بڑھنی, اور یہاں ایک دم شارٹیج کریٹ کر دی گئی. حالانکہ شارٹیج نہیں تھی, چند افراد نے انہوں نے دیکھا تھا فیوچرز مارکیٹ میں کہ یہ انٹرنیشنل پرائس بڑھے گی, تو اس وقت انہوں نے 1350 روپے جو تھی منیمم سپورٹ پرائس, اس پہ خریداری کی, ذخیرہ اندوزی کی, ہارڈنگ. جی. اور پھر انہوں نے پلے کیا 16 دسمبر, یہ اس وقت میں وزیر نہیں تھا, اور یہ تقریباً فروری تک جو انہوں نے اکٹھا کیا ہوا تھا مال, انہوں نے ایک شارٹیج ٹائپ, حالانکہ گورنمنٹ نے ریلیز بھی کیا اس وقت, اور خاص طور میرے خیال میں 31,000 ٹن وہ ڈیلی ریلیز بھی ہو رہا تھا صرف پنجاب کا, اور باقیوں کو ملا کے تو 40 کے اوپر جا رہا تھا. تو اس کے باوجود وہ لوگوں نے مارکیٹ کو پلے کیا, اور پھر یہ ہوا کہ اس کے بعد جب انہوں نے خریداری کی انٹرنیشنل پرائس پھر اب تھی 1400 پہ خریداری ہوئی. یہ میں پچھلے سال کی بات کر رہا ہوں, اپریل 2020 کی. ٹھیک ہے. اور پھر ٹارگیٹس جو تھے وہ کیونکہ پیداوار اتنی نہیں ہوئی, تھوڑا سا ایڈورس ویدر بھی آ گیا, مارچ اپریل میں بارشیں ہو گئیں, تو 25.25 ملین ٹن, جو کہ ہماری جیسے بڑھتی جا رہی آبادی بھی تو آپ کی ماشاءاللہ 50 لاکھ 5 ملین کے قریب ہر سال بڑھتی جا رہی ہے, تو وہ بھی تو ہمیں یہ چیز دیکھنی. اور اس کے باوجود کہ کرونا کووڈ-19 بھی تھا, اس کے باوجود کہ آپ کو یاد ہوگا لوکسٹ اٹیک بھی ہوا تھا, اس کو بھی ہم نے کیا. اور میں اور تو سر قطع کلام ماسٹر, یہ جو ریکارڈ جب اس کی بمپر کراپ ہو جاتی ہے تو پھر قیمتوں میں کمی نہیں آنی چاہیے اصولی طور پر؟ جب انٹرنیشنل پرائسز کم نہیں ہوتی تو پھر وہ اس کا تو وہ پھر ان کو ایک اٹریکشن ہوتی ہے چند افراد کو کہ وہ اس کو باہر بھیج دیں یا ہولڈ کر کے اسمگل آؤٹ کر دیں. وہ اس قسم کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہمارے پاس ریکارڈ تو نہیں ہوتا, کسی پاس بھی نہیں ہوتا, کیونکہ یہ لوگ جس طریقے سے کرتے ہیں ان کا ایک اپنا انداز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہی چیز ہے جو پچھلے سال بھی جب میں نیا آیا تھا وزیر, میں نے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا تھا کہ شارٹیج تو کوئی نہیں ہے. ہمارے جو اعداد و شمار تھے ہمارے پاس گندم تھی, حالانکہ ہم نے یہ بھی کر لیا تھا کہ ہم نے امپورٹ کے لیے بھی آرڈرز پلیس کرنے شروع کر دیے تھے. اسٹاکس میں اس وقت بھی بہت گندم پڑی تھی, پر وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ فروری مارچ میں اگر وہ امپورٹ نہ آن ٹائم پہنچی تو شارٹیج ہو سکتی تھی. وہ پہنچ گئی, بلکہ وافر تھی. جب یہ سال سٹارٹ ہوا اور جب ہمارا مارچ میں ہوتی ہے ہارویسٹ سندھ کی اور پنجاب کی ہوتی ہے اپریل میں, تو ہمارا کیری اوور پچھلے سال سے اس سال تقریباً 7 لاکھ ٹن تھا. تو اس طرح شارٹیج نہیں تھی, بٹ وہ طریقہ اس طرح یہ لوگ کرتے ہیں آرٹیفیشل, یہ ایک مصنوعی بحران بنا کر قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. جی ہاں, اور کیونکہ باہر قیمت زیادہ ہوتی ہے. جب یہاں 1400 کی خریداری ہو رہی تھی
काबुल में कीमत 2100 थी। लेकिन आज तो प्राइम मिनिस्टर साहब अपनी तकरीर में कह रहे थे कि जो इलाकाई तकाबुल है उसमें आटे की कीमत बांग्लादेश और भारत में हमसे ज़्यादा है, तो वहाँ तो ऑलरेडी ज़्यादा है कीमतें। नहीं तो देखें, यहाँ इंडिया तो जाती नहीं। इंडिया जो है उसके पास प्रोडक्शन पिछले कई सालों से सरप्लस होती है। ठीक है। उन्होंने वर्टिकल प्रोडक्शन बढ़ा ली है। ओके, उनकी जो चंद सूबे हैं, हमारे से उनकी ज़्यादा प्रोडक्शन है। नेशनल एवरेज इतनी ज़्यादा नहीं है, ठीक है। पर चंद सूबों में जो कि ख़ास तौर ये गंदम पे और रिसर्च का उनका एक शोबे ऐसे चंद जगह हैं जो कि प्रोडक्शन काफ़ी हाई लेकर जाते हैं। गंदम की मैं बात कर रहा हूँ, और उनकी हमेशा वाफिर होती है। अभी उनको वहाँ शॉर्टेज नहीं है, वहाँ नहीं होती, इस साइड पे जाती है, अफगानिस्तान की साइड पे जाती है और जी, उससे फिर नॉर्थ- आगे जाती नॉर्थ में होगी। जाती, जी। ठीक है, 1100 अरब रुपए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब आज अपनी स्पीच में कह रहे थे कि हमारी रूरल इकोनॉमी में किया है, किसान बेटर ऑफ हुआ है। आप समझते हैं कि इस किसान बेहतर अंदाज में इन्फ्लेशन का मुकाबला कर रहा है बमुकाबिल जो शहर में लोग बसते हैं? मेरे ख्याल में कुछ हद तक। देखिए ना जी, मैं आपको एग्जैक्ट फिगर्स बताता हूँ प्रोडक्शन के। हमारे जो 5 मेजर क्रॉप्स हैं, पिछले साल 25.25 मिलियन टन था गंदम का, ये मैं 2002 की बात कर रहा हूँ। अब इस साल 2021 में हमारा 27.5 मिलियन टन, ठीक है, जिसमें पंजाब की रिकॉर्ड प्रोडक्शन हुई 20.9 मिलियन, सिंध की हुई 4 मिलियन, और बलूचिस्तान और केपी की मिला के 27.4 मिलियन, 5 मिलियन चली गई। अब हम इंपोर्ट भी कर रहे हैं। क्यों? कि हम नहीं चाहते कि वही प्लेयर्स शोर मचाएं कि जनाब मार्च में हो सकता है कि कितनी होगी। और आज हम कैलकुलेट जो हर रोज़ करते हैं कि हमारे पास जो स्टॉक्स आ रहे हैं, हमारे पास वाफिर होगी गंदम। हालांकि शुरू में हमारा ख्याल था कुछ लोगों का कि जी 3 मिलियन करें, चंद अफराद के 4 मिलियन। हमने कहा नहीं, हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। और ये हमारे पास एक इस साल देखिए, मैं आपको प्रोफाइल बताता हूँ गंदम की। 27.5 मिलियन टन में से निस्फ जो है, हाफ, जी, वो रिटेन करता है ग्रोअर अपने साल के लिए। ठीक। देही इलाकों में ये उनकी ट्रेडिशनली हमेशा ये करते जाते हैं। और उसके साथ फिर जो सरकार ख़रीदारी करती है वो तकरीबन 6 मिलियन करती है। बाकी जो है वो 8 मिलियन इस साल, पिछले साल तो 5.5 थी, वो ख़रीदारी फिर ये करते हैं प्राइवेट सेक्टर। इस दफ़ा प्राइवेट सेक्टर ने 4.2 मिलियन टन ख़रीदारी की। अभी भी कल मैं फिगर देख रहा था, हमारी इनके पास फ्लावर मिल्स के पास आटा जो पिसाई में करती हैं, उनके पास इस वक्त भी 8 लाख टन मौजूद है और डेली कुछ ना कुछ ख़रीदारी कर रहे हैं। तो वो जो एक हमें कुशन मिल गया है इस मुल्क का, फिर कहते हैं जी इसका फ़ायदा कुशन मिला। अगर हमें अब हम 1.9 मिलियन टन इंपोर्ट कर रहे हैं, जिसमें से तकरीबन 4 लाख टन आ गई है। आहिस्ता आहिस्ता आएगी, शॉर्टेज कहीं नहीं है, मतलब सप्लाई साइड में कोई इशू नहीं है। एब्सोल्युटली नन। ओके, तो ये मैं थोड़ा सा ऐसे जानना चाहूँगा अपने व्यूअर्स के लिए, ताकि उसमें इनका इंटरेस्ट डेवलप हो। बल्कि हमारे पास इस वक्त, कल जो मैं फिगर देख रहा था पाकिस्तान की सतह पे, 11 लाख टन इसी तारीख को, कल की तारीख में हमारे पास पिछले साल से स्टॉक ज़्यादा है। ठीक, तो मतलब जो अगर प्राइस इसकी आपके मुताबिक जो इस वक्त स्टॉक की सिचुएशन है उसमें इजाफा जो है वो नहीं बनता। अगर आटे की कीमत 60 रुपए है, जैसे आज प्राइम मिनिस्टर मैं साहब बताता हूँ जी आपको, जो कोई 70 बेचता है, कोई 75 नहीं, बेचता है। वजह है ना जी के पंजाब के फिगर्स निस्बतन और लोअर साइड पे हैं। 1100 एवरेज आ रही है आटे की। जो कराची है वो 1400 पे जा रहा है। और उसकी 2 वजूहात। एक, उन्होंने जो उनकी रिलीज थी पंजाब ने 26 सितंबर को इस साल रिलीज और वो की, शायद 16 अक्टूबर को की मेरे जी, ख्याल में। उन्होंने एक तकरीबन 3 हफ्ते या 4 हफ्ते बाद बात की। उसका भी एक इम्पैक्ट, पर वो करते भी कम है क्योंकि आबादी कम है कमजात के ठीक है। मुताबिक। हमारे यहाँ 25,000 टन होती है डेली रिलीज उनकी, नॉर्मली 10,000 वो कर रहे हैं। कल का उनका फिगर 9,000 टन का था, पंजाब का तकरीबन 18-19,000 टन था। अभी भी 31,000 टोटल रिलीज हुई है वन डे, जहाँ के नॉर्मल 40,000। मैं 40,000 पे कैलकुलेशन करके आपको बता रहा हूँ। ठीक है, कि जो हमारे पास स्टॉक्स हैं ये तकरीबन अनाफ होंगे टिल। सर ये मुझे बताइएगा कि तेल और बिजली की कीमतों में इजाफे का इस पे इम्पैक्ट पड़ता है? एक आम आदमी के पर्सपेक्टिव से मैं पूछ रहा हूँ। गेहूँ जैसे अगर तेल की कीमत में इजाफा हो, बिजली के नरखों में इजाफा हो जाए, हमारे जो ज़रूरी अजनास हैं, जो हमारी अशिया ज़रूरी है, इनकी कीमतों पे भी इफेक्ट पड़ता है? जी, इनडायरेक्टली या डायरेक्टली इस तरीके से पड़ता है कि आप जो ये तेल है मिसाल के तौर डीजल, या आप हाई स्पीड डीजल इस्तेमाल करते हैं ट्रैक्टर्स में, ओके, और आप करते हैं लो स्पीड डीजल, वो जो पुराने होते थे आपके जी, ये चलाने के
जनरेटर जी हाँ, ट्यूबवेल? ट्यूबवेल्स के वो जो साथ चलता था पुराना इंजन जी मशीन, पर अब वो बहुत कम रह गए हैं। अब आप जितनी भी हमारे ये पीटर जिसको कहते हैं वो हाई स्पीड डीजल पे चलते हैं। तो ये चीज़ें साथ साथ यकीनी है उसका फ़र्क कुछ कि वो अगर जब उनकी कीमतों में इजाफा होगा एड्स कॉस्ट, और फिर आपके जो तकरीबन 1,30,000 आपका इलेक्ट्रिसिटी ट्यूबवेल है तो उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट है, पर वो मार्जिनल उस तरीके से इट एड्स अप। फिर फ्रेट जो ट्रक्स लेकर जाते हैं आपके, ठीक है, प्रोडक्ट्स, तो ये उसका इम्पैक्ट इस पे आ जाता है। इसलिए जब लोग कहते हैं कि अगर आप चीज़ें अपनी स्टेबल प्राइस रखें, लेकिन अगर दूसरी तरफ से तेल और बिजली के नर्ख बढ़े उसका इम्पैक्ट आएगा। दूसरे में जाऊँगा प्राइम अक्रॉस द बोर्ड। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा 1400 अरब रुपए का कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम है, 40 लाख खानदानों को बिला सूद कर्जे दिए जाएंगे, किसान भी इससे बेनिफिट उठा सकेंगे। उसका तरीकाकार क्या होगा? देखिए जी, उसका तरीकाकार तो ये बैंक्स के साथ मिलके होगा, और ये जो आपके ये हैं माइनर क्या कहते हैं उसको, स्मॉल फाइनेंस जो ऑपरेशंस करते हैं जी, एसएमईज तो स्मॉल मिडिल इंडस्ट्रीज है, एंटरप्राइजेस होती हैं, ये माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस और ये आपके बैंक्स करेंगे। नॉर्मली बैंक्स थे वो क्यों नहीं करते थे ज़्यादा काश्तकारों को, उसके लिए उनको कोलैटरल की ज़रूरत थी, उनकी ज़मीन की ओनरशिप की। एग्जैक्टली तो ओनरशिप जो है पाकिस्तान में वो तकरीबन 8.2 मिलियन लोगों के पास है, तो उनको वो पासबुक बना के उस पर कोलैटरल दे के लेना पड़ता था। अब विदाउट कोलैटरल, ये बहुत बड़ा चेंज है, पैराडाइम शिफ्ट है, और ये रिस्की भी है, पर वो रिस्क लेने के लिए तैयार है। वो कहते हैं हमने साबका अदवार में बड़े बड़े जो ये सेठ होते थे वो राइट ऑफ भी करवाते थे लोन्स। अब अगर छोटे काश्तकार और जो ये माइक्रो फाइनेंस में चंद 2-3 ऐसे इदारे हैं, अखुवत, और ये उनकी 99.9% रिकवरी है, मिरेकल, जो कि तो लोगों को हम बता दें कोलैटरल से मतलब रहन कुछ नहीं देना होगा, किसानों को कोई चीज़ गिरवी नहीं रखनी होगी। गिरवी नहीं रखनी होगी, ये सबसे बड़ा, और इससे वो मुस्तफीद हो सकेंगे। नहीं, बिल्कुल होंगे, उनको पर क्रॉप भी दिया जाएगा तकरीबन 1.5 लाख, और ये ज़्यादा देंगे जो छोटे काश्तकार हैं बिलो 12 एकर्स। ठीक है, और मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा इस किस्म का, जैसे मैंने कहा उसके ऊपर रिस्क भी है। बहरहाल वो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर ख़ास तौर पे उनका ये एक अपना सोच है, जहन है कि हम क्यों ना जो हमारे वो तबका जो लोअर मिडिल क्लास है या जिसके पास इतने ज़राए नहीं हैं, एसेट्स नहीं हैं, उनको हम इनकरेज करें, और पाकिस्तान की जो प्रोडक्शन है, प्रोडक्टिविटी है, उसको हम बढ़ाएं। और प्रोडक्टिविटी तो आपकी 4 क्रॉप्स की तो रेस इसी पिछले साल हो गई थी, आपने रिकॉर्ड प्रोडक्शन की गंदम में 27.5 मिलियन की, कह देना आसान है, अमलन बहुत मुश्किल काम है। 8.4 मिलियन टन राइस, 8.5 मिलियन टन मेज़, 81 मिलियन टन शुगर केन। कॉटन हमारा लो था क्योंकि बारिश सिंध में इतनी हुई कि खड़ा क्रॉप डिस्ट्रॉय हो गया इस साल, उसके बरक्स फेवरेबल वेदर है कॉटन का इस साल। कल का जो फिगर आया है पाकिस्तान का 6.3 मिलियन बेल्स, सिंध तकरीबन 29 मिलियन बेल्स के करीब है, बाकी पंजाब, सिंध में 1 मिलियन बेल, बलूचिस्तान का भी इंक्लूड होता है। मैं ये कह रहा हूँ, और इस दफ़ा इंटरनेशनल प्राइसेस हाईएस्ट इन द हिस्ट्री, और उसकी वजह से अब काश्तकार, हालांकि कम काश्त हुई है 17%, और प्रोडक्शन पिछले साल से तकरीबन 80% अब तक बढ़ गई है। सर दालों के हवाले से ज़रूर बताइएगा कि हम कब दाल खुद पाकिस्तान, ये भी हम इंपोर्ट करते हैं। ये उसकी वजह है कि कह देना आसान है। यहाँ जो रिसर्च हमारे इदारे थे, और हमें बिल्कुल बात ये करनी चाहिए ओपन, क्योंकि वरना हम तरक्की नहीं करेंगे। ठीक कह रहे हैं। हमारे पास उस लेवल का साइंटिस्ट, मैं ये कहने के लिए तैयार हूँ, हालांकि वो मैं बहुत इज्जत करता हूँ जो हमारे टॉप साइंटिस्ट हैं, बट उन्होंने जो ये 1 या 2 आदमी को देते थे ये दाल, अच्छा, इस दफ़ा हमारी रिकॉर्ड 4 दालें हैं आपकी। ये है मूंग बीन, ठीक, माश, और ये चना, और ये चौथी एक और है, ये उसमें से 3 हम इंपोर्ट करते हैं। और इस दफ़ा हमारी जो ये दाल जो थी ये मूंग बीन, इसकी रिकॉर्ड प्रोडक्शन हुई 2,56,000 टन, हमारी रिक्वायरमेंट से बहुत, और इसकी कीमत इस साल अभी शायद बिक्री है 160 रुपए केजी, इस वक्त पिछले साल 230 थी, बहुत फ़र्क पड़ गया बिकॉज ऑफ द प्रोडक्शन। वो 230 से 160 जी एक साल में। ये फिगर्स जो आज ही मैं देख रहा था ये दालों के, तो इससे ही आपको, हाँ मसूर है चौथी दाल,
تو ہماری یہ 4 دالوں کی پروڈکشن بہت کم ہوئی ہے. ہماری ریکوائرمنٹ ہے، ڈیمانڈ ہے 17 لاکھ ٹن سال کا، اور ہماری اس production ہے سال ہوئی 4 لاکھ، پچھلے سال 6 لاکھ. تو بہت بڑا گیپ ہے. 2 لاکھ ٹن صرف ایک بارش نہ ہونے سے. ٹھیک. تھل کا ایریا جو ہے، تھل ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہم کہتے ہیں، نہیں پاکستان میں، وہ انڈس کے اس ویسٹ سائڈ پہ، ایسٹرن سائڈ آف دیٹ، اس میں 5 ہمارے اضلاع آتے ہیں تھل. یہ بہت بڑا ایک پروجیکٹ تھا تھل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا، 1950s میں سٹارٹ کیا تھا. ظفر الحسن صاحب انڈین سول سروس کے تھے، انہوں نے ٹینیسی ویلی اتھارٹی کا ڈرافٹ لے کے اس کے اوپر یہ سارا سیٹ اپ کیا تھا. وہاں یہ ہوتی ہے زیادہ ہماری چنا. ایک بارش نہیں 2 لاکھ ٹن کا فرق پڑ گیا. پر اس کے اوپر جیسے میں گزارش کر لوں کہ یہ دالوں میں ہم نے وہ ریسرچ میں انویسٹمنٹ نہیں کی. اس دال ہماری اتنی زیادہ دال ہوگی پیدا صرف ایک مونگ میں، مجھے ڈر ہے کہ اس کی قیمتیں وہ کاشتکار کو نہیں ملی کیونکہ زیادہ تھی، اور وہ ہمیشہ ہمارا مڈل مین جو وہ کہیں وہ ڈائیورٹ نہ ہو جائے. وہ جو اس نے زیادہ استوا ایریا کیا تھا، اسی طرح ہوتا ہے نا، ایگزیکٹلی انسینٹیو ان کو ملے گا. جیسے اس سال انین زیادہ آ گئے سندھ والے، تو وہ اس میں تو حالانکہ ایکسپورٹ بھی ہوا، اس کی پھر قیمت نیچے چلی گئی. ٹھیک ہے سر، ٹورڈز اینڈ مجھے بتائے گا کہ جو یہ آج کا پیکیج آیا ہے، کیونکہ آپ ماشاءاللہ خانیوال سے الیکٹ ہو کر آئے ہیں، لوگوں کا سب کا نمبر 1 ایشو مہنگائی ہے. یہ پیکیج کوئی ان کی مہنگائی کے جو ایشوز ہیں ان کو زائل کرنے میں کامیاب ہوگا؟ دیکھیے جی، میرا خیال میں کچھ حد تک ہوگا. یہ نہیں میں کہہ سکتا کچھ حد تک ہوگا پرسنٹ، کیونکہ دیکھیں ریئلسٹک ہونا چاہیے. میں ان افراد میں ہوں، پر یہ جو سوچ ہے، پرائم منسٹر خود اتنے رہتے ہیں بہت زیادہ جنبش میں رہتے ہیں کہ کیوں نہیں اس چیز کو ہم کنٹرول پا رہے ہیں. بٹ دس از اے ورلڈ وائڈ فنامنا، گلوبل فنامنا ہے، اور جو ہم امپورٹ کرتے ہیں چیزیں خاص طور پہ، یس ان کا تو امپیکٹ آئے گا. لیکن جو ہمارے ہاتھ میں، جیسے آپ نے بتایا کہ دالوں کو ہم ہر چیز کے اوپر کانسنٹریٹ کر رہے ہیں، پر اس کا یہ نہیں ہے کہ فوراً یہاں سے بٹن دبائے. کوشش ہماری یہ ہو رہی ہے، مثال کے طور سویا بین، اب ہم خوردنی تیل $3 ارب کا امپورٹ. سویا بین ایک ایسی چیز ہے